तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी थी और इस मौके पर असद उमर ने कहा कि तमाम इन्वेस्टमेंट डूब चुकी है, ज़मीनों की बोली लगाई गई, कौम ने ज़मीनों की बोली लगते हुए देखी। ऐसी सियासत के ख़िलाफ़ हमेशा अवलीन जहाद तहरीक इंसाफ ने किया। उनके हमरा फ़ारूक हबीब और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। बड़ा फ़ैसला इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुनाया गया है। 25 मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली को डी सीट करने का ये फ़ैसला सामने आ चुका है। आपको बताएं कि इससे पहले जो रेफरेंस फ़ाइल हुआ था आर्टिकल 63A जो कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था, उसकी रोशनी में कहा गया था कि मदद ली जाएगी इस फ़ैसले में, और अब ये बड़ा फ़ैसला सामने आ चुका है। 25 मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली जिनकी जानिब से तहरीक इंसाफ की पार्टी पॉलिसी के बरक्स वोट दिया गया था, हमजा शहबाज को वज़ीर आला मुंतखब करने के लिए उन्हें डी सीट कर दिया गया है। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के बाद हमजा शहबाज को डाले गए वोट अब ख़त्म हो चुके हैं और विफाक में फैसले करने का इख्तियार अब किसके पास है, इस हवाले से असद उमर भी अभी बात कर रहे थे। उन्होंने ये बताया कि लोगों को ख़रीदने के लिए करोड़ों की इन्वेस्टमेंट की गई, लेकिन ख़रीदो फरोख्त किसी काम नहीं आई है। इस मजाक को अब ख़त्म होना चाहिए और अजीब व गरीब किस्म की तर्ज सियासत को अब इस मुल्क से ख़त्म करने की ज़रूरत है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये फैसला सुनाया गया है कि 25 मुनहरिफ अरकान जिन्होंने पार्टी पॉलिसी के बरक्स जाकर वोट कास्ट किए थे, उन्हें अब डी सीट कर दिया गया है। तफसीलात पर बात करने के लिए बाबर अब्बासी अभी इलेक्शन कमीशन के बाहर ही मौजूद हैं, उनसे डिटेल्स लेते हैं। बाबर, बताइए आपके पास इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स हैं? जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने 3 रोज कबल महफूज किया गया फैसला सुनाया है, जिसके मुताबिक 25 मुनहरिफ सूबाई अरकान असम्बली को डी सीट करार दिया गया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 25 मुनहरिफ अरकान का पार्टी पॉलिसी के बरक्स वोट देना साबित हो गया है, लिहाजा ये अरकान असम्बली जो है डी सीट करार दिए जाते हैं। PTI की जानिब से अपने 25 मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ रेफरेंस भेजा गया था। स्पीकर सूबाई असम्बली ने रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस रेफरेंस पर तफसीली समाअत की। तमाम फरीकैन को फर्दन सुनने के बाद इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज किया और जो आज सुनाया गया है, जिसके मुताबिक बाबर आप साथ ही रहिएगा। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया सीनियर तज्जियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने। भट्टी साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुना दिया है, जो 25 मुनहरिफ अरकान थे उन्हें डी सीट कर दिया गया है। अब वो ना 3 में रहे ना 13 में। देखें, 18वीं तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन का ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फैसला है कि एक फैसले में 25 अरकान असम्बली महल हो गए। इस महल होने से ये साबित हो गया कि पाकिस्तान की अदालतों ने नरफ और ज़मीर बेच कर इलेक्शन तब्दील करने की रविश को तर्क कर दिया। अब इससे असूली तौर पर तो हमजा शहबाज को फौरी तौर पर रिजाइन दे देना चाहिए और इस दौरान जो उन्होंने ट्रांसफर पोस्टिंग की है वो भी सारी कैंसिल होनी चाहिए। अब देखना यह है कि हुकूमत क्या रिएक्शन करता है, लेकिन अब इमरान खान को भी यकीनन इलेक्शन कमीशन से माजरत करनी चाहिए। ये तो इलेक्शन कमीशन को तब्दीली का कर रहे थे, तो इलेक्शन कमीशन ने आइन और कानून के मुताबिक जो मुनहरिफ अरकान है जिन्होंने 18वीं तरमीम के तहत फ्लोर क्रॉसिंग किया, उन 25 MNO को महल कर दिया, जिसमें से 18 जगीर तरीन ग्रुप के लोग हैं, 5 अलीम खान ग्रुप के लोग हैं अलीम खान समेत, और 2 असद खोकर समेत हैं। तो इस तरह इस वक्त पंजाब में मुस्लिम लीग नून की आईनी और कानूनी हुकूमत की हैसियत कोई नहीं, और हमजा अगर इस वक्त कोई प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं तो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है कि सरकारी चीज़ों का गैर कानूनी इस्तेमाल करना। भट्टी साहब, अगर इमरान खान साहब के नैरेटिव की बात कर ली जाए तो वो जलसों में, तकरीरों में कहते आए हैं कि इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान पार्टी बन चुका है, नून लीग का साथ दे रहा है। आपको लगता है कि इस फैसले के बाद उनका नैरेटिव तब्दील होगा? अब तौर पे तो इमरान खान को भी माजरत करना चाहिए। वो इलेक्शन कमीशन को पहले दिन से कह रहे थे कि नून लीग का कारकुन है, इलेक्शन कमीशन पे हमें एतबार नहीं, इलेक्शन कमीशन मुस्लिम लीग नून के इशारों पे चलता है। तो आज इलेक्शन कमीशन ने नून लीग को ही वोट देने वाले तमाम अरकान 25 असम्बली को PTI की तारीख एप्लीकेशन पे ही महल कर दिया है। तो मेरा ख्याल है अखलाकी तौर पे उनका भी तकाजा है कि अब इलेक्शन कमीशन की तारीफ करें और ये उन्हें ऐलान करना चाहिए अगर इसी इलेक्शन कमीशन के ज़ेरे साया इलेक्शन होते हैं तो उसके नताइज भी कबूल करेंगे।
اب عمران خان کو بھی یہ روش چھوڑ دینی چاہیے کہ جب ادارے ان کے خلاف نہ کام کریں تو ان پر تنقید شروع کر دو، جب ادارے ان کے حق میں فیصلہ کریں تو پھر آپ تعریف کریں۔ اسی الیکشن کمیشن کو روزانہ وہ کہتے تھے نون لیگ کا ورکر ہے، اور نون لیگ کے ورکر نے اس کا مطلب ہے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کے الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی میں، عزت میں اضافہ کیا۔ ٹھیک ہے، بھٹی صاحب یہ بھی کہے گا کہ پنجاب میں آئینی اور قانونی حیثیت ایک طرح سے ختم ہو چکی ہے، اب اس کے مرکز پر بھی کیا اثرات جا سکتے ہیں؟ اور جو ایک اور مطالبہ ہے پی ٹی آئی کا کہ فوری الیکشن اناؤنس ہونے چاہیے، تو کیا حکومت اب اس طرف سوچے گی؟ کو طاقتور حلقوں نے 3 دن پہلے کہہ دیا تھا کہ فوری الیکشن کرائیں، آپ سے حکومت نہیں چل رہی، جس پر آصف علی زرداری اور شہباز شریف اکڑ گئے تھے کہ ہم نے ایسے الیکشن نہیں کروانے، ہم نے پوری جو مدت ہے 2023 کی پوری کرنی ہے۔ تو میرے خیال میں اگر یہ نہ ہوا تو جنہوں نے یہ فیصلہ کروایا ہے ایم کیو ایم یا باب جماعت 2-3 روز میں ہو سکتا ہے اگر حکومت سے علیحدہ کر دے، ادھر 2 ووٹوں سے اکثریت ہے، تو شہباز شریف بھی یقیناً وزیر اعظم پاکستان کے اہل نہیں رہیں گے۔ 172 اور وہ 174 ووٹ ہے، ایک جماعت بھی ان سے پیچھے ہٹتی ہے، تو ان کی اکثریت بھی آئینی اور قانونی طور پر ختم ہو جائے گی۔ اگر زبردستی حکومت کرنی ہے تو وہ حمزہ صاحب بھی پچھلے 40 دن سے زبردستی کے وزیر اعلیٰ پنجاب بنے ہوئے ہیں۔ بھٹی صاحب لیکن اگر اوورال کنڈیشن کی ملک کی بات کر لی جائے، معاشی حالات کی بات کر لی جائے، 204 سے اوپر ڈالر جا چکا ہے اور اس کے علاوہ قرضوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ایسے میں سب سے بڑے صوبے کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس موجود تھا گورنر کے عہدے کو لے کر، اور اب یہ پنجاب اسمبلی والا معاملہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ اوورال ملک کو کیا مشکلات درپیش ہوں گی اس سے، اور اس کرائسس کو کیسے حل کیا جائے لیڈرشپ کی طرف سے؟ دیکھیں، لیڈرشپ تو آپس میں ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ عمران خان صاحب 3.5 سال وزیر اعظم رہے ہیں تو وہ کہتے تھے میں اپوزیشن سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا، یہ ڈاکو اور چور ہیں، یہ فراڈیے ہیں۔ تو اب یہ ایک ہی حال ہے کہ ساری جماعتیں، حکومت اور اپوزیشن جماعتیں بیٹھے اور مل کر الیکشن کروائیں۔ اس کے علاوہ آئینی اور قانونی طور پر حق کوئی نہیں ہے، لیکن ہاں اس میں ایک امر یقیناً جو ہوگا کہ سب مل کے یہ ایسا ماحول بنائیں کہ نتیجے کو قبول کرے، یہ نہ ہو کہ الیکشن کے نتائج آنے کے بعد ہارنے والا کہ میں اس الیکشن کمیشن کے فیصلے کو نہیں مانتا۔ الیکشن کرانے کے لیے اس کے ماحول کو بہتر بنانا بھی ایک چیلنج ہے۔ ٹھیک ہے، بھٹی صاحب یہ بھی کہے گا کہ الیکشن کے علاوہ ابھی کوئی اور دوسرا راستہ دکھائی بھی نہیں دیتے ہیں انسٹیبلٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے، لیکن اگر حکومت یہ فیصلہ کرتی ہے ابھی کہ الیکشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں، تو اتحادی کیا حکومت کے ابھی اتنے ٹرسٹ وردی ہیں کہ ان کے ہر فیصلے میں ساتھ دیں گے، اور پھر حکومت کے پاس کیا آپشنز باقی رہ جاتے ہیں؟ آگے دھرنے کی کال بھی دی ہے عمران خان صاحب نے۔ دیکھیں، آج ملتان میں عمران خان لانگ مارچ کی کال دیں گے، اس سے ملک کی اکانومی معاشی طور پر دیوالیہ ہو چکا۔ IMF آپ کو کرتے نہیں دے رہا۔ پھر ایک آپشن یہ طاقتور حلقے استعمال کر رہے ہیں کہ کیئر ٹیکر حکومت بنایا جائے اور کوئی سپریم کورٹ میں جا کے معاشی ایمرجنسی کے نام پر انہیں کو 6 مہینے سال دیا جائے تاکہ وہ تمام سیاسی جماعتوں میں کنسنسس کریں اور IMF سے پیسے لیں تاکہ ڈالر کی بڑھتی ہوئی قیمت کو روکا جا سکے۔ جب تک IMF قرضہ نہیں دے گا تو ڈالر اور بجلی کی قیمت میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے 40 دن ہو گئے ہیں یہ IMF سے کوئی ڈیل نہیں کر سکے۔ ان کا خیال ہے کہ مشکل فیصلہ کرنے سے ان کی عوام میں مقبولیت کب ہوگی، لیکن اس سے ملک ڈیفالٹ خدا نہ خواستہ ہونے کی طرف جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بھٹی صاحب آپ ساتھ موجود رہیے۔ ظفر ہلالی صاحب سینئر اینالسٹ ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا۔ سر شکریہ آپ کے وقت کا۔ بتائیے گا الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ کہ جو 25 منحرف اراکین پنجاب اسمبلی تھے جو پارٹی لائنز کے اگینسٹ ووٹ کر رہے تھے ان کو ڈی سیٹ کیا گیا، کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ تو الیکشن کمیشن کو جب پہلے یہ ریفر کیا گیا تھا اس وقت اس نے اس کی نوٹس نہیں لی۔ جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اس کے بعد ہی ان کو خیال آیا کہ ہمیں بھی پوچھا گیا ہے کہ کس قسم کا الیکشن کمیشن ہے۔ مطلب ہلالی صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کا جو شکوہ تھا الیکشن کمیشن سے وہ اب بھی برقرار رہنا چاہیے، بر وقت فیصلہ نہیں کیا انہوں نے؟ الیکشن کمیشن کو جب ریفر ہوا تھا تو اس وقت ان کو فوراً اس کو نوٹس لینا تھا اور اس کو اٹھانا تھا۔ سپریم کورٹ نے ابھی ایک ایڈوائزری اوپینین ایک قسم کا کہا ہے کہ اس طریقے سے فیصلے جو فیصلہ ہوا تھا وہ ووٹ کو گننے نہیں تھے۔ اب جب وہ فیصلہ ہو گیا ہے وہ فیصلہ لازمی ان پہ اپلائی کرتا ہے۔ اب انہوں نے اس کو اٹھا کے کہہ دیا ہے اس کیس کو کہ ہاں ٹھیک ہے یہ ان کا ووٹ نہ گنتے جائے اور یہ ڈی سیٹ ہو گئے، یہ ڈی سیٹ بھی ہو گئے۔ یہ تو یار دیکھیے یہ تو ہونا ہی تھا۔
अब आप आगे बढ़े ना, अब आप पूछिए क्या होने वाला है, आप मुझे बताएं ये हमजा कैसा है, ये कैसे रह सकता है ये चीफ मिनिस्टर, क्यों नहीं अब तक उसका ये आया है, इस्तीफा नहीं आया है, क्या करना चाहते हैं ये? ठीक है, जफर साहब ये भी कहेगा कि अभी ये इस फैसले के बाद मुनहरिफ अरकान का आप क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं, और क्या हम ये कह सकते हैं कि इस फैसले के बाद अब हर इलेक्टेड मेंबर मजबूर है कि उसने पार्टी पॉलिसी को ही फॉलो करना है और वो अपनी कोई राय आगे पेश नहीं कर सकता, उससे मुतालिक कोई फैसला नहीं ले सकता? बिल्कुल, पार्टी मत ज्वाइन करो। जब आपने पार्टी ज्वाइन किया है और आपके पास वो वक्त था कहने के मैं नहीं मानता, अगर ये हुआ तो फिर मैं अपना एडवाइस दूंगा आपके खिलाफ, तो अगर वो पार्टी मान जाए तो फिर शायद आपका कोई केस बनता है। जब अगर वो पार्टी ना माने और फिर भी आप अंदर जाना चाहते हैं पार्टी के, और कानून जब कहता है कि आप नहीं कर सकते फिर भी आप कहते हैं नहीं नहीं फिर भी मैं ओपिनियन देना चाहता हूँ, यू कांट डू दैट भाई। कानून कानून होता है, आपको क्यों एक्सेप्शन मिले? हिलारी साहब, लेकिन अगर डेमोक्रेसीज़ की दुनिया भर में बात कर ली जाए तो डोनाल्ड ट्रंप का भी जो इम्पीचमेंट के बारे में बात की जा रही थी, रिपब्लिकन सपोर्ट कर रहे थे कुछ कैंडिडेट्स उनको, और वहाँ पर एक नॉर्मलाइज प्रैक्टिस है कि अपने प्रेसिडेंट के अगेंस्ट ओपिनियन दे सकते हैं। आपको लगता है कि ओवरऑल ये पार्टी डिक्टेटरशिप नहीं है? कानून नहीं है उधर, कस्टम है, ट्रेडिशन है, कानून नहीं है। इधर लिखा हुआ कानून है। क्यों वो कानून किसने बनाया? पॉलिटिकल पार्टीज ने बनाया। और सर नून लीग ने बनाया डिफेक्शन क्लॉज का जो कानून था। कौन बनाया? कौन बनाया आप कह रहे हैं? जी सर, मैं कह रहा हूँ कि नून लीग की जानिब से डिफेक्शन क्लॉज ऐड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, और आज अपने ही बनाए कानून का वो शिकार हो गए हैं। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। खुद बनाते हैं, खुद भुगतते हैं। यार इन लोगों को कुछ आता ही नहीं है डेमोक्रेसी के बारे में। इनको क्या कंसल्ट करते हैं? पैदा हुआ है ये डिक्टेटर के गोद में, मिलिट्री डिक्टेटर के गोद में पैदा हुआ है। इससे आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? कमाल है। आप इनको लेक्चर दे रहे हैं अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन, वो सिस्टम और ट्रेडिशन है वो, और ओनली स्टैट्यूट, ओनली लॉ, ओनली एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, एक्ट ऑफ कांग्रेस जो है वो उसको खत्म कर सकती है। कस्टम और ट्रेडिशन है तो वो कस्टम और ट्रेडिशन चलता है। ये भी इंग्लैंड में होता है, मगर इधर कोई कस्टम और ट्रेडिशन है ही नहीं। इधर का कस्टम तो मार्शल लॉ है। तो जब कानून आता है और कानून कहता है आपको सरबराह का हुक्म पे आपको अमल करना चाहिए, आप कौन होते हैं कहने के वो डेमोक्रेसी आपको याद आता है उस वक्त? खुदा के लिए डोंट फॉल फॉर दिस लॉय। ठीक है, बहुत शुक्रिया जफर हिलाली साहब हमें अपना वक्त देते। अभी हमें ज्वाइन किया साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद साहब ने। कंवर साहब शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिल आखिर फैसला आ गया कि 25 मुनहरिफ अरकान डिसीट किए जाते हैं, तो आपको नहीं लगता बहुत देर हो गई है पीटीआई के लिए, और अभी पीटीआई के पास क्या ऑप्शन बचा? देखिए, पीटीआई का ऑप्शन तो एक बहुत कामयाबी की तरफ जा रहा है कि ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने भी उनको डिसीट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी इस हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए बड़ा अहम फैसला दिया, अपनी ओपिनियन दी। तो ये तमाम चीज़ें हमारी जमहूरी अमल को मजबूत करने का तरीका है। लेकिन मैं गुजारिश करूंगा अपने दोस्तों से जो इसमें पैनलिस्ट होते हैं, इसमें ये कहना कि वो डिक्टेटरी गोद में बैठे थे, फलाना गोद में बैठे थे, ये कहने की बात नहीं है। जो तमाम सियासत का ज़माना है, हमारी स्टेट जो है इसमें इस तरह की हुकूमतें बदलती रहती हैं। कभी फौजी हुकूमत आ गई, कभी सिविल गवर्नमेंट आ गई थी, क्या ना गोद में बैठे थे या सर पे बैठे, ये लफ्ज अच्छे नहीं लगते। छोड़े इन बातों को, असल की तरफ जाए। जो हो गया माजी में हो गया, वो सियासतदानों की गलती बेवकूफ़ियों से हो गया। लेकिन अब हमें आगे की तरफ जाना चाहिए। अब दो इदारों ने, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इंतहाई आईनी और कानूनी फैसले करके हाउस ट्रेडिंग को रोक दिया, ब्लैक मेलिंग को रोक दिया, और आइंदा सारा सिस्टम भी चलेगा और आइंदा गुड गवर्नेंस भी चलेगी। तो ये मामला बड़ा अहम चीजें आ गई है। पंजाब में अब हमजा शहबाज की गवर्नमेंट खतरे में पड़ गई है। वो अपना एतमाद का वोट नहीं हासिल कर सकेंगे, उन्हें वजारत आला छोड़नी पड़ेगी। और अब हमारे अदालतों में भी केस जारी है, गवर्नर का भी फैसला करना पड़ेगा। अब स्पीकर सूबाई असम्बली को भी चाहिए, बड़े सीजन, बड़े जहांदीदा पाकिस्तान के सियासतदान हैं, उनको एक्टिव गवर्नर का जो वफाकी हुकूमत ने उनको ऑफर की हुई थी, आर्डर जारी किया हुआ था, तो वो अपना एक्टिव गवर्नर बनने के बाद बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। जब वो एक्टिव गवर्नर बन जाएंगे तो पहला ऑर्डर वो ये करेंगे हमजा शहबाज को कि आप एतमाद का वोट लें। वो एतमाद का वोट वो नहीं ले सकेंगे।
تو ظاہر ہے پھر ایک بارہ ایک ان کی گورنمنٹ ختم ہو جائے گی. کور صاحب لیکن ایک چیز کی کلیریفیکیشن چاہیں گے. جو تحریک انصاف کے وکیل ہیں انہوں نے کلیم کیا کہ تاحیات نااہلی ہوئی ہے ان 25 ارکان کی, تو آپ کیا کہیں گے اس پر؟ یہ لائف ٹائم ایک نااہلی ہے یا پھر ڈی سیٹ فار دا ٹائم بینگ ابھی کیا جا رہا ہے ان کو؟ یہ تو بڑے جس نے یہ بات کی ہے وہ تو پاکستان کو میرے خیال میں بہت بڑے آدمی ہے جو یہ بات کہہ رہی. کہاں لکھا ہوا ہے ان کو تاحیات قرار دے دیا گیا؟ تاحیات کہاں لکھا ہوا ہے؟ نہ سپریم کورٹ نے تاحیات قرار دیا, نہ الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس اختیار ہے کسی کو تاحیات نااہل قرار دینے کا. وہ ایک آرٹیکل 63(1) کے تحت انہوں نے فیصلہ کر دیا, جب ڈیسیٹ کر دیا. اب الیکشن کمیشن پاکستان جہاں یہ 25 تو نہیں 20 سیٹوں پر ضمنی انتخاب ہو جائے گا, اور 5 سیٹیں جو خواتین کی ہے یا مائنارٹی ہے, وہ جو پارٹی کے چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے, وہ الیکشن کمیشن کو خط لکھیں گے کہ جناب ہماری جو پرائرٹی لسٹ میں جو خواتین بچی ہوئی ہیں ان کو آپ ڈکلیئر کر دیں. الیکشن کمیشن پاکستان ان خواتین کو مائنارٹی سیٹ پر پی ٹی آئی کو 5 سیٹیں جو ہے وہ ان کو مہیا کر دے گا. تو بالکل کنور صاحب, اگر بات کر لی جائے جو تحریک انصاف کے 25 یہ اراکین تھے جنہوں نے پارٹی لائنز کے اگینسٹ ووٹ دیا, ان کا پریٹیکسٹ یہ تھا کہ ہمارے پاس بریفنگ موجود نہیں تھی اور جو چیف ویب تھے ان کی جانب سے پارٹی لائنز کی کوئی گائیڈ لائنز ہی نہیں تھیں. آپ کو لگتا ہے کافی کمزور پریٹیکسٹ تھا جس کے باعث یہ باؤنس بیک ہوا؟ نہیں دیکھو جی, بات یہ جب آئین اور قانون سامنے آ جائے تو پھر ٹیکنیکل طور پر نہیں جایا جاتا. پر ٹیکنالوجی سے باتیں ٹیکنیکل فالٹ ہے, پارلیمنٹ لیڈر نہیں ہے, یہ سب باتیں پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو اپیل کریں گے وہاں جا کے اپنے یہ موقع پیش کریں, پھر سپریم کورٹ آف پاکستان جو چاہے فیصلہ کریں. لیکن الیکشن کمیشن پاکستان نے تو بالکل صحیح دیکھنا تھا, ووٹ کاسٹ ہو گیا, فلور کراسنگ ہوگی اور ڈی سیٹ ہو گئے. باقی ٹھیک ہے قمر صاحب آپ ساتھ ہی رہیے گا. بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بھٹی صاحب کہے گا کہ فار دا ٹائم بینگ ابھی انہیں نااہل کیا گیا ہے, ڈی سیٹ کیا گیا ہے. آگے حالات آپ کیا دیکھ رہے ہیں پنجاب اسمبلی کی اگر بالخصوص بات کی جائے تو آگے کیا حالات کس طرف جا سکتے ہیں؟ ٹکراؤ کی طرف جا رہے ہیں. ساری پارٹی یہ کنسنسس سے کوئی بھی فیصلہ ماننے کے لیے قبول نہیں. جس پارٹی کے حق میں فیصلہ آئے وہ عدالتوں کو اچھا اور پھر عدالتوں کو برا کہنا شروع کر دیتے ہیں. یہی رات 12 بجے کی تنقید کرتے تھے, یہی الیکشن کمیشن کو موجودہ پی ٹی آئی کے تمام اراکین کہتے تھے نون لیگ کا ہے. تو موجودہ حالات میں اس وقت آئینی اور سیاسی کرائسس بہت زیادہ ہے. اخلاقی طور پہ تو جب شبہ عثمان بزدار کا سیٹ ہوا تھا تو اس سے پروٹوکول منگا لیا تھا. دیکھنا ہے یہ ہے کہ آج بیوروکریسی آئین اور قانون کے مطابق چل کے آج کے بعد حمزہ شہباز کے جو حکم مانے گی غیر آئینی ہوگا. اخلاقی طور پہ تو انہیں ابھی حکومت چھوڑ دینی چاہیے, کیونکہ ان لوگوں کے 25 لوگوں کو ڈال کے 197 ووٹ بنے تھے, اب ان کے 172 رہ گئے ہیں. تو 172 رہنے والا اکثریت نہیں ہے, لیکن یہ یقیناً اس طرح نہیں مانیں گے. میرا خیال ہے عدالتوں میں کیس جائے گا, پھر عدالتوں سے حکم ہوگا. قمر دلشاد صاحب نے واضح کر دیا کہ اس کی ابھی مدت کا تعین نہیں ہوا, صرف ڈی سیٹ ہے. ڈی سیٹ کے لیے سپریم کورٹ نے بھی دوبارہ عدالت کو پرائم منسٹر کو ریفرنس بھیج دیا تھا کہ آپ تو قانون سازی کریں کتنے عرصے کے لیے انہیں ڈی سیٹ کرنا, 5 سال 10 سال یا فار ایور. تو ابھی یہ ایف پی اے نہیں رہے, لیکن ابھی تک اس کی مدت کا تعین یقینی بات ہے. قمر صاحب مجھ سے زیادہ روشنی ڈال سکتا ہے, لیکن آئینی طور پر پنجاب حکومت کا آج وجود نہیں رہا. جو اگر ایز اے شہباز شریف حمزہ ایکٹ کریں گے وہ غیر آئینی غیر قانونی ہوگا, کیونکہ یہ پہلے دن سے جو نے ووٹ ڈلے ہیں ان سب کے ووٹ کینسل, ان کی رکنیت ہی ختم ہو چکی ہے. وہ اس وقت ایم پی اے نہیں رہے پنجاب اسمبلی کے. بھٹی صاحب اگر فل فار الیکشن کال نہیں کیے جاتے گورنمنٹ کی طرف سے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک ایسی حکومت جس میں وزیر اعظم نون لیگ کا ہو لیکن پنجاب ان کے انڈر نہ ہو, کیونکہ پنجاب اسٹرانگ ہولڈ رہا ہے نون لیگ کا, اس کو چلانے میں جو راضی شامل ہوں گی, مطلب رضامندی شامل ہوگی نون لیگ کی یا شہباز شریف کی اگر بات کی جائے تو؟ اس وقت سیاسی طور پر بہت زیادہ کنفیوز ہے. عمران خان صاحب 3.5 سال وزیر اعظم رہے, کہتے تھے اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ منانا گناہ سمجھوں گا. سیاسی جماعتیں ایک جگہ بیٹھ نہیں سکتی. ایسے میں اگر الیکشن بھی ہو جاتے ہیں تو میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں ہارنے والا مانے گا ہی نہیں. عمران خان صاحب نے تو بات ماننی سیکھی نہیں ہے. وہ پھر اگر نتیجہ آتا ہے وہ نہیں مانتے تو اس کا کنسنسس کرانا کہ ساری جماعتیں لکھ کے دیں کہ صاف شفاف الیکشن کرانے کا یہ طریقہ اپنایا گیا ہے اور ہارنے والا اس کو تسلیم کرے گا. اگر نہیں کرے گا تو پھر بدمزگی اور سیاسی انارگی رہے گی اور ملک ڈیفالٹ کی طرف جاتا رہے گا. کنسنسس کرانا کہ الیکشن کیسے ہوں گے, عمران خان بازید ہیں کہ اوورسیز کو ووٹ کا حق دیا جائے. ای وی ایم کے لیے ممکن نہیں ہے, لیکن اس پر بھی وہ ضد لگائے بیٹھے ہیں. جبکہ میری اطلاع ہے کہ
پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اور مولانا فضل الرحمان نے فیصلہ کیا کہ نہ اوورسیز کو ووٹ کا حق دیں گے وہ، نہ ہی وی ایم پہ الیکشن ہوگا، اور عمران خان کے کہنے پہ وہ اسمبلی نہیں توڑیں گے، تو میرے خیال میں یہ معاملہ پھر عدالت میں جائے گا، چاہے سپریم کورٹ جائے یا کسی ہائی کورٹ میں جائے۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب، ابھی تک نون لیگ کی اگر بات کی جائے وہ صرف یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بہت مشکل فیصلے کرنے ہیں، اتحادیوں کی مشاورت ضروری ہے، اور اتحادیوں کو راضی رکھنا بھی بہت مشکل کام ہے۔ ماضی میں دیکھتے رہے اتحادیوں کو ناراض ہونے میں کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا، تو یہ مشکل فیصلے پھر کیسے ہوں گے؟ کسی کو سٹیپ تو لینا پڑے گا نا آگے۔ دیکھیں، یہ تو جب انہوں نے عدم اعتماد دی تھی تو انہیں یہ سب پتا تھا یہ مشکلات ہے، ان کے پاس نمبر گیم تھے، اور انہیں پتا تھا کہ فلور کراسنگ ایک کرائم ہے، یہ ڈی سیٹ ہو جائے گا، 18ویں ترمیم میں ہو چکا تھا، یہ حکومت لیتے ہوئے انہیں سوچنا چاہیے تھا نا۔ اب فیصلے، ان کی تاخیر فیصلے سے ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے، ملک انتشار کا شکار ہو رہا ہے، تو کسی نہ کسی کو تو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ موجودہ حالات میں یہ نہیں ہو سکتا کہ وفاق میں نہ صوبوں میں ہو، کیونکہ صوبوں میں جن کی حکومت ہوگی وہ بے ایمانی کریں گے، دھاندلی کریں گے، بے الزامات لگیں گے۔ بہتر تو یہی ہے کہ الیکشن پورے ملک میں قومی اور صوبائی اسمبلی میں ایک وقت میں ہو، لیکن ان سیاسی جماعتوں کی رضامندی سے شفاف کرائے جائیں، ورنہ ہارنے والا اس نتائج کو قبول کرنے کی ہماری تاریخ نہیں ہے۔ اچھا بھٹی صاحب، اس رائے کے بارے میں کیا کہیں گے جو کہا جاتا ہے کہ اگر بجٹ کال کر دیتی ہے حکومت، اس کے بعد الیکشن میں چلی جاتی ہے تو قدرے بہتر ہوگا، لیکن کچھ لوگ اس رائے کا جو ہے وہ اظہار بھی کرتے ہیں کہ کوئی بجٹ کال نہیں کرنا چاہیے، اس سے پہلے الیکشن کی بات کرنی چاہیے، تو آپ کو کیا لگتا ہے ان دونوں آپشنز میں سے ملک کے لیے کیا بہتر ہے؟ دیکھیں، ملک کے لیے تو بہتر ہے سب سے پہلے آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات ٹھیک کیے جائے۔ آپ جانتے ہیں ڈالر آج 203 روپے کراس کر گیا ہے، جتنا ڈیلے کریں گے ملک پہ اتنے قرضے، 1 روپیہ ڈالر بڑھتا ہے تو 10 ارب روپے کا قرضہ ملک پہ بڑھ جاتا ہے۔ پہلے تو انہیں دیکھنا ہے کہ ملک کو بچانا ہے، سیاسی حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، عدم اعتماد ہوتا رہتا ہے، لیکن پاکستان تو ہے ابھی یہ آئی ایم ایف سے اگر شرائط پوری نہیں کرتے، سعودی عرب نے انہیں پیسے نہیں دیے، چین نے انہیں پیسے نہیں دیے، یو اے نے انہیں نہیں پیسے دیے، پہلے تو میرا خیال ہے آئی ایم ایف سے شرائط کی اس کی مان کر اس کا کوئی حل نکال کر تاکہ ڈالر کی بڑھتی ہوئی سپیڈ کو روکا جائے، ملک میں اسٹیبل ہو، اور پھر الیکشن کی طرف دیکھا جائے۔ ان حالات میں الیکشن کرانا بھی میرے خیال میں تو تصادم اور خون ریزی الیکشن کی طرف جائیں گے اگر کراتے ہیں تو۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب، ساتھ رہیے گا۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کا عمران یعقوب صاحب نے۔ عمران صاحب شکریہ آپ کے وقت کا۔ عمران صاحب کہیے گا، موجودہ حالات اگر آپ دیکھیں تو معیشت کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا، سب کی توجہ بھی سیاست پر مرکوز ہے، ایسے میں گورنمنٹ کا بیہیویئر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جو ملکی حالات ہیں اس وقت سب سے بڑی پرابلم ہی اکانومی ہے، اور یہ جو سیاست میں ہلچل ہے اس کی بڑی وجہ بھی اکانومی ہے۔ مسلم لیگ نون کی جو یہ حکومت بنی ہے، یہ آپ کو پتہ اتحادی حکومت ہے، اس میں مختلف جماعتیں ہیں، پی ڈی ایم ہے اور اس کے ساتھ پیپلز پارٹی ہے، تو یہ اب مشکل فیصلے جو ہیں وہ کرنے میں ریلیکٹنٹ ہیں۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جب یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اب ان کی حکومت جا رہی ہے، تو انہوں نے ایک پتہ کھیلا جو کہ میں سمجھتا ہوں ترپ کا پتہ تھا اس وقت، کہ انہوں نے اس وقت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں اس میں اضافہ نہیں کیا، اگرچہ انہوں نے ترقیاتی فنڈز میں سے پیسے وہ کر کے تو جو بھی کیا، لیکن وہ پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا۔ انہیں یہ نظر آ رہا تھا کہ اب اگلی جو بھی ان کی حکومت آئے گی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد تو ان کو یہ فیس کرنا پڑے، جو اس لحاظ سے ان کی ایک اچھی سیاسی موو تھی، اگرچہ ملک کو اس سے نقصان ہوا۔ اب مسلم لیگ نون یہاں آ کے پھنس اس بات پہ گئی ہے کہ اگر یہ اس میں کرتے وہ کہتے ہیں نا، سانپ کے منہ میں چھپکلی لی ہے، کھاتا ہے تو مرتا ہے، چھوڑتا ہے تو لا جاتی ہے، تو یہ اس طرح کی پوزیشن ہے کچھ۔ مسلم لیگ نون اگر قیمتیں بڑھاتی ہے تو وہ تو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے عوام کو ریلیف کے لیے سیاست کی ہے، تو پھر ان پہ یہ آتا ہے کہ جی آپ نے غریب عوام کا کیا سوچا، مہنگائی تو اس سے بڑھ گئی، کیونکہ پیٹرول کی قیمت بڑھے گی تو ہر چیز کی قیمت بڑھے گی، اور اگر نہیں کرتے تو ملکی معاملات ہیں، آئی ایم ایف کا آپ پہ بڑا پریشر ہے، تو اس لیے یہ سیاسی صورتحال بہت ہی خراب ہے۔ اور جس طرح سے بھٹی صاحب ابھی فرما رہے تھے، جو سیاسی پولرائزیشن ہے اس میں حالات، میں بھی بھٹی صاحب کی اس بات سے 100% متفق ہوں کہ اگر فوری طور پہ انتخابات بھی ہو جائیں تو وہ شاید خونی انتخابات ہوں گے، کیونکہ معاشرے میں پولرائزیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، ایک دوسرے کے خلاف عدم برداشت کی جو صورتحال ہے اس میں میں نہیں سمجھتا کہ حالات کو بہتر ہو۔
इमरान साहब, अगर बात की जाए आर्टिकल 63A पर सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला आया और उसके बाद आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फ़ैसला आया है, ये कहना कि मुंतखब वज़ीर आज़म को अब इस हवाले से भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फ़ारूक हबीब साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। फ़ारूक साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी क्या होगी अपना कैंडिडेट अब पंजाब असम्बली में लेके आने की? पर लोटे तो तमाम क्रश हो चुके हैं और अब तो ये कबाड़ खाने की जीनत बनेंगे। बुनियादी तौर के ऊपर जिन्होंने इनको लोटा बनाया था उनकी हुकूमत का भी कबाड़ा निकल गया और अक्सरियत जो है वो हमारे पास है और इंशाल्लाह जो है वो वहाँ पर हमारी हुकूमत भी बनेगी। लेकिन उसके साथ साथ मैं समझता हूँ मुल्क में फौरी इंतखाबात चाहते हैं। फौरी इंतखाबात के अलावा और कोई चारा नहीं है। ये जो साजिश के तहत जो हुकूमत बनाई गई थी, ये कमज़ोर तरीन हुकूमत है, कोई फैसला साजी नहीं कर पा रही। पंजाब में तो हुकूमत वैसे ख़त्म हो गई थी, मरकज़ के अंदर भी इनकी हुकूमत में अब कोई जान नहीं है, तो लिहाजा फिलफौर फौरी इंतखाबात की तरफ आगे बढ़े, उसके अलावा और कोई चारा नहीं। फ़ारूक साहब, ये बयानात के जो इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन हैं वो नून लीग का हिस्सा हैं, जानिबदार हैं, उनसे ज़्यादा बाइस्ड कोई नहीं है, ये तमाम बयानात अब वापस लिए जाएंगे तहरीक इंसाफ की तरफ से इस फैसले के बाद? देखें, वो हकाइक अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं, वो तो वहीं पे वहीं है। लेकिन मामला है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसला आने के बाद मुझे आप बताएं कि कोई आंखें बंद कर सकता था? यहाँ से फैसला ना आता फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ जाता। आइन की खुलेआम खिलाफवर्जी तो नहीं की जा सकती। ये तो केस ही हाँ और ना का केस था। वोट डाला है या नहीं डाला, इन 25 अरकान ने तस्लीम किया है कि इन्होंने वोट हमजा शहबाज को दिया है। जब दिया है तो फिर डी सीट हो गए, डिफेक्शन हो गई, तो लिहाजा ये तो एक केस सुनाने का मामला उन्होंने किया। लेकिन बाकी जगहों के ऊपर तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात आज भी कायम। अच्छा फ़ारूक साहब, ये भी कहिएगा कि सिर्फ पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ देने पर शिकायत नहीं थी पीटीआई को अपने मनहरिफ अरकान से, ये भी शिकायत थी कि पैसे लिए गए और फिर वोट कास्ट किए गए। तो फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से अभी तक इलेक्शन कमीशन ने कोई जामे फैसला नहीं दिया है, तो इस हवाले से कुछ एक्सपेक्ट देखिए, वो तो बात है, हमारे मुल्क का एक अलमिया है। लेकिन चलें, किसी जगह से मामला शुरू तो हुआ जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह कर दी, रहनुमाई कर दी। वो भी सदर पाकिस्तान का शुक्रिया कि उन्होंने आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए इसको आगे भिजवाया था और जिसकी तशरीह हो गई। अब मैं समझता हूँ कि कोई ज़मीर जिनके जागेंगे वो इस्तीफे देंगे, इस्तीफे देकर दोबारा मुंतखब होकर आएँ और अदम एतमाद का अपना शौक पूरा करें। लेकिन अगर अवाम का मैंडेट है तो उस मैंडेट में ख़यानत नहीं कर सकते, उन वोटों को बेच नहीं सकते। ये लोटे सारे बेवकूफ़ हो गए हैं, इनकी अब कोई औकात नहीं। फ़ारूक साहब, अगर किसी की भी अक्सरियत इस्टेब्लिश नहीं होती तो उसके बाद क्या स्ट्रेटजी होगी? अक्सरियत तो मौजूद है वहाँ पर पीटीआई की पंजाब में। जी, फिर आगे क्या लाहे अमल क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्या प्लान कर रहे हैं आगे? लाहे अमल देखें बड़ा वाज़ेह है, फिलफौर इंतखाबात करवाए जाएँ। आज मुल्तान में वज़ीर आज़म का इमरान खान साहब जो है वो बड़ा ऐलान करने जा रहे हैं इंशाल्लाह, और आज़ादी मार्च भी होगा। अगर ये इंतखाबात की अनाउंसमेंट नहीं करते, इस हुकूमत को ख़त्म नहीं करते, फिलफौर जो है वो इंतखाबात की तरफ हम जाना चाहते हैं। मैदान लगे, अब तो इनके घर से आवाज़ें आना शुरू हो गई। फ़ारूक साहब, जो हुकूमती जो सरबराहान है वो आप पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि जो सियासी गैर यकीनी जलसे जुलूसों से आपने पैदा की उससे मईशत नुकसान का शिकार हो रही है, इस पर कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? गैर यकीनी तो इन्होंने पैदा की ना। इन्होंने तो अमेरिका के जूते पॉलिश करके उनके बगल बच्चे बन के इमरान खान को एब्सोल्युटली नॉट की सजा दी। और रशिया विजिट का दफा तो कल बिलावल ने भी कर दिया जाके, अमेरिका के अंदर कर दिया जाके। तो फिर क्या जवाब था, क्या गुंजाइश थी? मईशत की बात करते हैं, मईशत का नंबर 6% आया कोरोना के बावजूद। इनकी 5वें साल के अंदर ग्रोथ 5.5% थी, हमारी 4थे साल के अंदर 6% है। एक्सपोर्ट्स देख लें, रेमिटेंसेस देख लें, हर जगह पर इजाफा है। तो कोई बिला वजह बेबुनियाद इन्होंने मुल्क को नुकसान पहुंचाया है। अब उसका नतीजा भुगतने और मुल्क को बैंक डिफॉल्ट की तरफ लेके जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि इसका रास्ता हमेशा हमेशा के लिए रोका जाए। बहुत शुक्रिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया फ़ारूक हबीब साहब हमारे साथ मौजूद थे, हमें अपना वक्त दे रहे थे। अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन डॉक्टर शाहिद मसूद साहब ने। शाहिद साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। सारी सूरत हाल आपके सामने है, पंजाब इस वक्त मजीद आइनी बहरान का शिकार हो चुका है, अब क्या मामला देख रहे हैं आप? देखिए, इसमें आइनी और कानूनी मामला और इखलाकी किसी भी हवाले से देखें तो पंजाब असेंबली को, मैं यहाँ पे हमजा शहबाज साहब की या परवेज इलाही साहब की या बाकी किसी शख्सियत की बात नहीं कर रहा, पंजाब असेंबली को डिसॉल्व हो जाना चाहिए। और उसके बाद जो भी मामला आगे बढ़े इलेक्शंस की तरफ, उस इनको कंसंट्रेट करना चाहिए। पंजाब असेंबली अपना जवाब खो चुकी है
पंजाब असेंबली का इजलास नहीं हो सकता, अगले वजीर आला का चुनाव नहीं हो सकता, क्योंकि पंजाब असेंबली को कॉल करेंगे तो गवर्नर कॉल कर लेंगे और तय नहीं है कि गवर्नर कौन है। पंजाब असेंबली जो है वो अपना इखलाकी, आईनी, कानूनी जवाब खो चुकी है। वो अराकीन जो कि बिक गए या उन्होंने अपने नजरिया तब्दील किए, पैसे लिए, जो भी था नहीं लिए, लेकिन मैं हमजा शहबाज शरीफ की बात नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूँ ये पूरा ईवान अपना जवाब खो चुका है और यहाँ पे लोग इंतजार लगा के बैठे हुए थे कि जी हम इधर जाएंगे उधर जाएंगे। ये अकलौता, अगर आप कानून के हवाले से बात करें तो अकलौता रास्ता इनके पास ये रह गया है कि ये सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट अपनी राय दे चुकी है और सुप्रीम कोर्ट अपनी राय दे चुकी है कि मुनर्रफ अराकीन वोट नहीं दे सकते। तो वहां पर ये जो है जाएंगे तो पता चले, एक तो मेरा नहीं ख्याल कि कुछ तुक बनती है कि सुप्रीम कोर्ट अपनी राय दे चुकी है और ये उसी सुप्रीम कोर्ट से रुजू करें। और ये भी अब ये जो हिजान है और बहरान है ये बढ़ता जाएगा, ये हुकूमत क्राइसिस टू क्राइसिस जाएगी। शहबाज शरीफ साहब को फैसला करना चाहिए। ये इंडिकेटर्स आ रहे हैं उनके पास अदारों की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि आप मजबूत फैसले नहीं करने के काबिल हुकूमत, और हुकूमत खुद मरियम नवाज साहिबा ने भी कल कहा कि जी अवाम के ऊपर बोझ जो है वो हम नहीं डालना चाहते। तो फिर मेरा ख्याल है कि इनको बजाय इसके कि ये बैठें, लड़ें और आपस में साजिशें करें, कोई भी पार्टी जोड़ तोड़ करें, इनको इलेक्शन की तरफ, मुल्क जो है उसकी मईशत डूब रही है, उसके मामलात खराब हो रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इनको खुद एक फैसला करना चाहिए अपने सियासी कैरियर का, उससे इनका कद उससे बढ़ेगा। ये खुद फैसला करें कि मैं इस्तीफा दे रहा हूँ, बजाय इसके कि ये जोड़ तोड़ और दोबारा सारा सिलसिला शुरू हो। एक बात। दूसरी बात, यकीनन आज इमरान खान साहब जो हैं वो मुल्तान जा रहे हैं और वहां पर मुल्तान से बहुत बड़ी तादाद में डिफेक्टर्स, मुनर्रफ अराकीन थे, तो वहां पे वो सेलिब्रेट करेंगे इस चीज को और मजीद एक दबाव बढ़ेगा। हमजा शहबाज साहब को फैसला करना है, शहबाज शरीफ साहब को फैसला करना है। वो आज करें, 2 दिन बाद करें, 5 दिन बाद करें, लेकिन फैसला उनको यही बहरहाल करना है कि असेंबलीज उन्होंने तोड़नी है। जितनी जल्दी तोड़ेंगे उनका कद काटेगा होगा, उनका वोट बैंक बचेगा। जितनी ताखीर होगी उनके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे और वो बहरहाल उन्होंने ईवानों से बाहर जाना है। जी डॉक्टर साहब, अगर बात कर ली जाए शहबाज शरीफ साहब की, तो मरियम नवाज़ तो जलसों में कहती आई हैं कि हमें अपना जो तहरीक इंसाफ की तबाही का भार है अपने सर पे नहीं लेना चाहिए, इलेक्शन कॉल करने चाहिए। लेकिन शहबाज शरीफ साहब का नज़रिया मुख्तलिफ है। अब उन्होंने कहा था कि वो जल्द जो है वो PTV पे भी आएंगे और कौम से खिताब भी करेंगे। तो आपका तज्जिया क्या है, खबरें क्या हैं कि वो इस सूरत हाल को देखते हुए पंजाब असम्बली में जो बन रही है इसके बाद इलेक्शन कॉल कर सकते हैं, या वो कायम रहेंगे अपने नैरेटिव पे कि पहले रिफॉर्म्स करनी है? नहीं, देखें जी, कोई रिफॉर्म्स वगैरह नहीं होंगी। रिफॉर्म्स क्या करनी है? रिफॉर्म्स क्या इंतखाबी इस्लाहात करेंगे? क्या रिफॉर्म्स तो ये करनी थी ना कि जो मुख्तलिफ शख्सियात थी उनका कहना ये था कि जी हम अपने केसेस खत्म करवाएंगे। वो केसेस खत्म करवाने का जो चक्कर था वो तो रोक दिया कल सुप्रीम कोर्ट ने। तो बाकी कौन से रिफॉर्म्स होंगी? क्या एक मुल्क 1 साल के अंदर मौजूदा हालात जो जा रहे हैं जिसमें हर रोज अरबों के हिसाब से आपका कर्जा बढ़ रहा है, तो आप वहां पर क्या बात करेंगे? क्या मतलब है कि रिफॉर्म्स तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स तो यही है ना कि गैर मुल्की पाकिस्तानियों को अपने आप को रिलीफ दे दें। देखें, बड़ी जमात है, वोट बैंक है नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का और सबसे बढ़ के मरियम नवाज साहिबा का। मैं इनसे गुजारिश करता हूँ, एक बड़ी मुल्क की जमात है कि ये इस फजूल इस सेटअप के अंदर ये फंस गए हैं और ढोल उसका इन्होंने ही पीटना है, आखिर में इनके कल ही पड़ेगा। ये भूल जाएंगे कोई इत्तेहादी इनके साथ खड़ा होगा। आज हमजा शहबाज का जो फैसला है, मुझे बताएं कौन सा इत्तेहादी ऐसा है जो मुस्लिम लीग नवाज के साथ खड़ा है? इनका कोई भी नहीं। आपको एमक्यूएम का कोई बयान नजर आ रहा है? आपको बाप पार्टी का कोई बयान नजर आ रहा है? आपको जो है वो पीपल्स पार्टी कहीं नजर आ रही है इनकी फेवर में बोलते हुए? नहीं, ये सारा जो बोझ है ये इन्हीं के सर पे पड़ेगा। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि इनका जो वोट बैंक है, ये बात मरियम सही कह रही है कि हम क्यों बोझ उठाएं। तो अगर नहीं बोझ उठाना चाह रहे और इनके कोई मामला भी तय नहीं है, रिलीफ भी नहीं है, ये मैं आपको बताऊं, ये जो कल जो कल समाअत हुई है उसमें 4000 जो सुप्रीम कोर्ट में 4000 नाम जो ECL में पड़े हैं उनकी तफसील भी मांग ली गई है। इसका मतलब है कि अगली समाअत में हो सकता है कि वो 4000 नाम वापस ECL में डल जाएं। उसमें वजीर आजम समेत आधी काबीना है। मैं इसीलिए
बार बार इनसे गुजारिश हम तो गुजारिश कर सकते हैं, देखिए फैसला इन्होंने खुद करना है। अगर ये मामलात ECL की लिस्ट उन्होंने 4000 लोगों की मंगवाई है, डिटेल्स मंगवाई है, सुप्रीम कोर्ट कोई भी फैसला दे सकती है कि भाई आपने कैसे निकाल दी है, कैसे ट्रांसफर पोस्टिंग्स हो रही हैं। इस वक्त जो हवाएं चल रही हैं उसको ये रुख को समझें, अपना वोट बैंक बड़ी जमातें संभालें, इलेक्टोरल मोड में आ चुके हैं। कल मौलाना फजलुर रहमान साहब ने PDM का नहीं JUIF का जलसा किया है, मरियम नवाज साहिबा ने और हमजा शहबाज साहब ने मुस्लिम लीग नून का जलसा। ये PDM के जलसे नहीं हो रहे, ये अपनी अपने जलसे तहरीक इंसाफ सड़कों पे है। इस वक्त मुल्क को इंतशार से बचाने के लिए इनको इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए और मईशत की तरफ तवज्जो देनी चाहिए सबको बैठ के। और मेरा ख्याल है कि आज अगर हमजा शहबाज साहब बजाय इसके कि वो इंसिस्ट करें कि जी मैं आगे इसको प्रोलॉन्ग करूंगा, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट का माइंड पता है हमें, सुप्रीम कोर्ट अपनी राय दे चुकी है। तो मेरा ख्याल है हमजा शहबाज साहब का कदकाठ भी बढ़ेगा अगर वो असेंबली तोड़ते हैं, इस्तीफा देते हैं, और अगर वो इसको कंटिन्यू करते हैं, खींचते हैं, तो मुल्क के लिए भी नुकसानदेह है, उनके लिए भी नुकसानदेह है, मुस्लिम लीग नून के लिए भी नुकसानदेह है, क्योंकि अल्टीमेटली जो है वो बजाय ये पूरा का पूरा जो सेटअप है वो जाता हुआ नजर आ रहा है, और राइटिंग ऑन द वॉल जिसे कहते हैं। जी ठीक है, यानी हतमी फैसला इस वक्त नून लीग को करना है, इत्तेहादी साथ दें या ना दें, फैसला मुश्किल हो या आसान हो। बहुत शुक्रिया सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर शाहिद मसूद और सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार इमरान याकूब हमें अपना वक्त दे रहे थे।